बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुशामदीद कहता है। दोस्तों, जो औरत रात को बर्तन साफ ना करे तो उसके घर वालों के साथ क्या हादसा पेश आ सकता है, ये वीडियो अपने घर की औरतों को लाजमी दिखाएं। दोस्तों, आज की ये वीडियो आप सबके लिए बहुत खास है और ख़ास तौर पर ख़वातीन ये वीडियो लाजमी देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे। हम जानेंगे कि रात को बर्तन ना धोने और ऐसे ही सो जाने के क्या नुकसानात हैं और ऐसी कौन सी परेशानी है जो रात को बर्तन गंदे छोड़कर सोने से आती है। हम सबके ज़हनों में ये सवाल लाजमी आता होगा कि क्या इस्लाम में इस बारे में कोई तालीमात मौजूद हैं या नहीं, अगर हैं तो वो क्या हैं। इस बारे में जानने के लिए आज की इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इल्म की बात सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें। साथ में बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। दोस्तों, रात को बर्तन ना धोने के बारे में हम आपको इस्लाम और साइंस दोनों की तालीमात से आगाह करते हैं। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब रात का आगाज़ हो या जब शाम हो जाए तो अपने बच्चों को रोक लो, उनको घर से बाहर ना निकलने दो, अपने घर की खिड़कियां और दरवाज़ों को बंद कर लो, क्योंकि शाम के बाद शयातीन फ़िज़ा में फैल जाते हैं। और इस रात के वक्त इस पहर में अल्लाह का नाम लो, क्योंकि शैतान बंद दरवाजे नहीं खोल सकता। रात के इस वक्त अल्लाह से शैतान की पनाह मांगो, अल्लाह का नाम लेकर बर्तनों को ढक दो और अपने चिराग सोने से पहले बुझा दिया करो। इससे ये पता चलता है कि रात का जितना काम जो इंसान ने करना होता है, चाहे कितनी थकावट भी क्यों ना हो, ये काम वो है जो तकरीबन सब लोग करते हैं। हर काम करने से पहले इन सब चीज़ों पर बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए। रात को सोते वक्त अपने बर्तनों को ढांप कर रखें और कोशिश करें कि गंदे बर्तन रखकर ना सोएं, क्योंकि गंदी चीज़ों पर ही शैतान आता है। अपने घर को साफ रखा करें और सोने से पहले ये लाजमी देख लिया करें कि घर साफ हो। एहतियात करें, अपने इर्द गिर्द की जगह को साफ रखा करें, इससे शैतान दूर भागेगा। गंदी और पलीद जगहों पर शैतान का हमला ज़्यादा होता है। हमने मुसलमान होने की हैसियत से शैतान के वसवसों और शैतानी कामों से बचना है, अपने आप को बुराई से बचाना है और अल्लाह के रास्ते पर चलना है। इसी में हमारे लिए बेहतरी है और दुनिया और आखिरत की भलाई है। इसके मुतालिक एक हिकायत मुलाहिज़ा फरमाएं। कहा जाता है कि एक औरत एक बुज़ुर्ग के पास आई और कहने लगी कि मुझे समझ में नहीं आता कि हमारे घर में परेशानियां, तकालीफ और बेबरकती आखिर क्यों आती है। तो वो बुजुर्ग कहने लगे कि क्या तुम रात को बर्तन धोकर सोती हो या ऐसे ही खुले छोड़कर सो जाती हो। तो वो औरत कहने लगी कि मैं तो बर्तन वैसे ही छोड़ देती हूँ और सुबह को उठकर धोती हूँ। जिस पर वो बुजुर्ग कहने लगे कि ऐ औरत, तुम्हें चाहिए कि तुम रात को बर्तन खुले छोड़कर मत सो। तुम्हारी बेबरकती की पहली वजह यही है। उस रात को बर्तन धोकर सोया करो, या फिर कोशिश करो कि जितना जल्दी हो सके किसी से कहकर या किसी साथ वाले को अपने साथ में लाकर ये बर्तन धुलवा लिया करो। बर्तनों को तुमने रात भर खुला नहीं छोड़ना। इससे हमें ये तालीमात मिलती हैं कि रात को कभी भी बर्तन गंदे ना छोड़े जाएं, बल्कि जितने भी बर्तन हों वो रात के वक्त ही धोकर फिर बंदा सोए, क्योंकि अगर वो खुले पड़े रहें, रात को आप ना धोकर सोए तो इससे आपके घर में बेबरकती आने के इम्कान बढ़ जाते हैं, जो कि यकीनी तौर पर आप नहीं चाहेंगे। वो बुजुर्ग कहने लगे कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जब रात को घर के सारे लोग सो जाते हैं तो अल्लाह का एक फरिश्ता आता है। वो फरिश्ता आकर पूरे घर का चक्कर लगाता है, पूरे घर में घूमता है और पूरे दिन की रोज़ी तकसीम करता है। वो घर में दाखिल होता है। जिस घर में झूठे बर्तन रखे होते हैं तो वो ऐसे घर में रोज़ी तकसीम नहीं करता। वो फरिश्ता वापस लौट जाता है। इसलिए ऐसा घर अल्लाह की बरकत से महरूम रह जाता है। जिस घर में रात के झूठे बर्तन रखे रहते हैं तो इसी गलती की वजह से घर में बरकत नहीं होती। अगर आप चाहते हो कि आपके घर में सुकून हो, घर में बरकत हो, तो कभी भी रात को खाना खाने के बाद बर्तनों को झूठा मत छोड़ना। रिज़्क अल्लाह ताला की ऐसी नेमत है जिसकी तकसीम का इख्तियार अल्लाह ताला ने अपने पास रखा है। अल्लाह ताला का सूरह ज़ारियात में इरशाद है, अल्लाह ताला तो खुद ही राज़िक है, मुस्तहकम कुव्वत वाला है। अल्लाह ताला बाज़ लोगों को कुशादा और वसी रिज़्क अता करता है
اور بعض لوگوں کے رزق میں تنگی فرما دیتا ہے۔ ایک منظم ضابطے کے مطابق اللہ تعالیٰ تمام مخلوقات کو اپنے وقت پر رزق پہنچاتا ہے، چاہے وہ زمین پر چلنے اور رینگنے والے جاندار ہوں یا ہوا میں اڑنے والے پرندے ہوں۔ نہ سمندر کی تاریکیوں میں بسنے والے جاندار اللہ تعالیٰ کی نگاہ سے اوجھل ہیں، اور نہ پہاڑوں کی چوٹیوں پر بسیرا کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ بھولتا ہے۔ یہ بات تو ہمیشہ ذہن میں رہنی چاہیے کہ کسی کے رزق کی وسعت کبھی انسان کو روزی کی وسعت کے ذریعے آزماتا ہے اور بے انتہا مال اس کے اختیار میں دے دیتا ہے، اور کبھی معیشت کی تنگی کی وجہ سے اس کے صبر، استقامت اور پامردی کا امتحان لینا چاہتا ہے اور اس سے ان صفات کو پروان چڑھاتا ہے۔ کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ مال و دولت کی فراوانی صاحبان مال کے لیے وبال جان بن جاتی ہے اور ان سے ہر قسم کا سکھ اور چین چھین لیتی ہے۔ چنانچہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 55 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، ان لوگوں کے مال و دولت اور اولاد کی فراوانی تجھے حیران نہ کر دے۔ خدا تو یہی چاہتا ہے کہ انہیں اس ذریعے سے دنیاوی زندگی میں عذاب دے اور وہ کفر کی حالت میں مرے۔ اب بات کرتے ہیں کہ عورتوں کی ان غلطیوں کے بارے جس کی وجہ سے رزق میں تنگی آتی ہے۔ دوستو، اس کے علاوہ برتن کو جھوٹا چھوڑنے کے اور بھی بہت سے نقصانات ہیں۔ سائنس کا بھی ماننا ہے کہ اگر رات کو گھر میں گندے برتن ہوں گے تو ان برتنوں میں چھوٹے چھوٹے بیکٹیریا پیدا ہو جاتے ہیں اور رات بھر ان کی تعداد بڑھنے لگتی ہے۔ پھر وہی بیکٹیریا طرح طرح کی بیماریوں کا سبب بنتے ہیں۔ ایسے برتنوں میں بیماریاں گھر کرنے لگ جاتی ہیں، تو رات کو ہمیشہ کھانے پینے کے برتنوں کو صاف کر کے ہی سونا چاہیے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ رات کو سونے سے پہلے برتنوں کو ڈھانپ دیا کرو، یعنی کہ برتنوں کو کھلا نہ چھوڑو۔ کہا جاتا ہے کہ اگر رات کو برتن کھلے ہوں گے تو شیطان اس میں تھوکتا ہے، اس لیے ہمیشہ رات کو سونے سے پہلے کھلے برتنوں کو ڈھک دیں۔ دوستو، سائنس کی تحقیقات کے مطابق بھی دیکھا جائے تو رات کو برتن دھو کر سونا ہی بہتر ہوتا ہے، کیونکہ برتن نہ دھونے اور ساری رات یوں ہی پڑے رہنے کے باعث ان میں طرح طرح کے بیکٹیریا اور جراثیم جنم لیتے ہیں جو کہ انسانی صحت کے لیے مضر ثابت ہو سکتے ہیں۔ ماہرین بھی یہی بتاتے ہیں کہ اگر برتنوں کو زیادہ دیر تک گندا چھوڑ دیا جائے تو اس سے بھی ایک عجیب و غریب تکلیف شروع ہو جاتی ہے، یعنی کہ طرح طرح کے خطرناک کیڑے مکوڑے پیدا ہو سکتے ہیں آپ کے برتنوں کے اندر، جو کہ بچوں اور بڑوں سب کے لیے بیماری کا باعث بن سکتے ہیں۔ سائنس کے مطابق برتن دھونا بذات خود ایک ذہنی ورزش ہے۔ ایک نئی امریکن تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ برتن دھونا تھکے ہوئے ذہن کو آرام پہنچاتا ہے۔ امریکہ کی فلوریڈا اسٹیٹ یونیورسٹی میں ہونے والی تحقیق کے مطابق گھریلو کام کاج، خاص طور پر برتن دھونا، ذہنی دباؤ کم کرنے کی ایک ایسی مشق ہے جس سے الجھے اور تھکے ہوئے دماغ کو فوراً آرام پہنچایا جا سکتا ہے۔ محققین نے برتن دھونے کو دماغ کی بھلائی اور فائدہ قرار دیا ہے، جو سوچ اور خیالات پر توجہ رکھنے کی ایک مشق ہے۔ اس لیے جب بھی ذہن کو آرام دینے کی ضرورت ہو تو خوشی خوشی برتن دھوئیے۔ عام طور پر روزمرہ گھر کے کام کاج میں لگے رہنے کی وجہ سے انسان اکتا جاتا ہے، لیکن ایک نئی تحقیق سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ گھریلو کام کاج، خاص طور پر برتن دھونے کو ذہنی دباؤ کم کرنے کی مشق کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے، جس کے باعث تھکے ہوئے دماغ کو آرام بھی پہنچایا جا سکتا ہے۔ برتن دھونے کے کام کو روایتی طور پر اکتا دینے والا اور مشقت والا کام سمجھا جاتا ہے، لیکن یہ کام دن کے اختتام پر ذہنی تھکاوٹ دور کرنے کے لیے ایک مؤثر طریقے کے طور پر کام کر سکتا ہے۔ یہاں پر بات کرتے ہیں دماغ کی بھلائی اور بہتری کی، تو دوسروں کے ساتھ حسن سلوک آپ کی اچھی صحت اور خوبصورت زندگی کا ضامن ہے۔ مثبت سوچ اور ہمدرد انسان ایسی زندگی گزار سکتا ہے۔ یہ آپ کے اندر مثبت سوچ اور حسن سلوک کی صلاحیتیں پیدا کرتی ہے۔ اللہ پاک ہمیں پرسکون اور صحت مند زندگی عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین لکھ کر ہماری اس دعا میں شامل ہو جائیے۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔